ग्रहण के असरात हैं वो थोड़े से नेगेटिव जो है चीज़ वो क्रिएट कर सकते हैं। इनकी इज़्ज़त वक़ार शोहरत के अंदर कोई प्रॉब्लम खुदा न खास्ता आ सकती है। और कुछ आप लोगों में ये कहूँगा कि गलत फहमियाँ जो है ना रिलेशंस के अंदर वो आपने नहीं आने देनी। बहुत सारे लोग जो हैं वो गलत फहमियाँ क्रिएट करवाने की कोशिश कर सकते हैं कि जो आपकी जायज़ ख्वाहिशात हैं बस उन तक महदूद रहें, और जो दिल के फैसले हैं, ये जो दिल में आने वाली चीज़ें हैं कि मेरा दिल ये कर रहा है, मेरा दिल ये कर रहा है, उस चीज़ की तरफ आपने नहीं जाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा। नाज़रीन, एक वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की किन बुरूज के लिए सितंबर से दिसंबर तक फ़ायदा है। अब आपके साथ एक वीडियो शेयर कर रहा हूँ। मकसद डराना नहीं होता, मकसद सिर्फ ये होता है कि आप वो प्रिकॉशनरी मेजर्स ले लें तो अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा इंशाल्लाह। असल में बात तो अल्लाह ताला की है, आप अल्लाह ताला के साथ जुड़े रहें। बुर्ज आपका कोई भी है, ठीक है, सैयारा सितारा कोई भी है, अल्लाह ताला के साथ जुड़े रहें तो चीज़ें जो हैं वो ठीक होती हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ही है जो मुसब्बिबुल अस्बाब है और हल्लुल मुश्किलात। मगर इंसान जो है वो नुकसान कर लेता है अपना, किस वजह से? अब वो मैं अर्ज कर देता हूँ। 3 बुरूज हैं इस तरह के कि जिनको इस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, जिसमें सबसे पहले मैं बात करूँगा स्कॉर्पियो की, बुर्ज अकरब की। एक तो सितंबर में ना जो ग्रहण के असरात हैं वो थोड़े से नेगेटिव जो है चीज़ वो क्रिएट कर सकते हैं। इनकी इज़्ज़त वक़ार शोहरत के अंदर कोई प्रॉब्लम खुदा न खास्ता आ सकती है। तो आप लोगों को चाहिए कि एक तो मैंने कहा ना अल्लाह ताला के साथ जुड़े रहें। जो आप से कम हैं लोग हैसियत में, उनके ऊपर आप मेहरबानी वाला सलूक रखें, और जो सदक़ात वग़ैरह मैं बताता हूँ वो आप ज़रूर दें। इसके अलावा ये है कि घरेलू मसाइल जो है ना उनका शिकार रहते हुए नज़र आ सकते हैं। आपने खुदा न खास्ता गुस्सा और जो है ना जज़्बात इनसे काम नहीं लेना, अक़ल और फ़हम से काम लेना है, वरना खुदा न खास्ता हालात जो हैं वो मज़ीद बिगड़ सकते हैं और मसाइल जो हैं वो हल की तरफ नहीं जाएंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि आपने अपना पीस ऑफ माइंड, अपना वर्बल जो एक्सप्रेशन है उसके ऊपर कंट्रोल रखना है, वरना खुदा न खास्ता वही बात है कि लड़ाई झगड़े का अंदेशा है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आप लोग जो हैं अपनी चीज़ों को कोशिश करें कि ज़्यादा नुमायाँ ना करें। आप अगर किसी के लिए कुछ अच्छा सोच रहे हैं, कोई अच्छी ख्वाहिश रखते हैं, तो उसको वोकल और लाउड तरीके से जो है वो लोगों के ऊपर ज़ाहिर ना करें। ऐन मुमकिन है कि जो हासिदीन हैं या जो आपके मुखालिफिन हैं वो एक्टिव हो सकते हैं और आपको वो नीचा खुदा न खास्ता दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। इसके अलावा ये है कि जो मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि जो मामलात हैं वो मामला फहमी के साथ आपने चलाने हैं। कारोबारी मामलात जो हैं उसके अंदर जो लोग पार्टनरशिप के अंदर ख़ास तौर पे काम कर रहे हैं, या जो लोग किसी की पोजीशन में काम कर रहे हैं, उनके नीचे जो लोग अंडर जो लोग काम कर रहे हैं, वो आपकी शोहरत को इस तरीके से नुकसान पहुंचा सकते हैं कि आपको प्लानिंग जो है वो गलत करके दें, और आप अगर उसकी एग्जीक्यूशन करें तो वो आपके लिए नेगेटिव जो है इम्पैक्ट लेके आ सकती है। तो कोशिश ये करनी है आपने कि जो चीज़ भी आपके सामने प्रेजेंट की जाए एग्जीक्यूशन के लिए एज प्लानिंग, उसको खुद रिव्यू करें, और अगर किसी से मशवरा करना पड़े उस फील्ड से रिलेटेड तो मशवरा ज़रूर करें। इसके अलावा कुछ मुआहदे ऐसे आप कर सकते हैं कारोबार से रिलेटेड जो आप कह लें कि अगर आप रिव्यू करने के बगैर करेंगे तो वो खुदा न खास्ता आपके लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। तो रिव्यू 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 चीज़ों के ऊपर, बातचीत के ऊपर, अपने एक्शंस के ऊपर आपने रिव्यू जो है वो लाजमी तौर पे रखना है। इसके अलावा ये है कि आपका जो है ना आपकी जो पर्सनैलिटी है उसकी डेवलपमेंट में आपके पेरेंट्स का तो रोल होता है, मगर आपके जो इर्द गिर्द लोग होते हैं, आपके दोस्त अहबाब जो होते हैं,
وہ بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو کوشش یہ کریں ایسے دوستوں سے، ایسے تعلق سے ریفرین کریں کہ جو آپ کے لیے بدنامی کا باعث بنے، یا آپ کی جو قائدانہ صلاحیت ہے نا، جو لیڈرشپ کی کوالٹیز ہیں، وہ آپ کی وہ افیکٹ کر سکتے ہیں آپ کو غلط طریقے سے ٹریٹ کر کے. تو اگر آپ اپنے حالات میں تبدیلی کے خواہاں ہیں تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنی جو سینس ہے اس سے کام لینا ہے، اور جہاں پہ سینس پراپرلی آپ کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے تو وہاں پہ کسی مخلص سے مشورہ ضرور کر لیں. اوور آل جو ہے صحت کی اگر ہم بات کریں گے تو صحت جو ہے وہ جگر سے ریلیٹڈ، معدے سے ریلیٹڈ اور دانتوں سے ریلیٹڈ جو آپ کے ایریاز ہیں، اورل ہیلتھ جس کو کہتے ہیں، اس کا آپ نے ان 3 چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے، کیونکہ ان چیزوں کے حوالے سے مسائل جو ہیں وہ آ سکتے ہیں. اور کچھ آپ لوگوں میں یہ کہوں گا کہ غلط فہمیاں جو ہیں نا ریلیشنز کے اندر، وہ آپ نے نہیں آنے دینی. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غلط فہمیاں کریٹ کروانے کی کوشش کر سکتے ہیں. ناظرین، دوسرا برج جو ہے جس کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے وہ برج جدی ہے، کیپریکون. اور خاص طور پہ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ جو ہے نا گھروں کے جو ہیڈز ہیں کیپریکون، ممالک کے ہیڈز ہیں، ان کے لیے یہ ایک خاص احتیاط کا وقت ہے، کیونکہ ایسٹرالوجی میں نا ہیڈ آف دا اسٹیٹس جو ہیں وہ کیپریکون سے پڑھے جاتے ہیں، برج جدی سے. آپ لوگ اگر 22 دسمبر سے 20 جنوری کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج جو ہے وہ جدی ہے. زحل اس کا حاکم سیارہ ہے. اور ویسے جب ہم پڑھتے ہیں نا منڈین ایسٹرالوجی تو پھر ہم ہیڈ آف دا اسٹیٹس جو ہیں ان کو کیپریکون سے پڑھتے ہیں. تو یہ ہیڈ آف دا اسٹیٹس کے لیے بھی میں یہ کہوں گا، یہ جو اپنے اداروں کو ہیڈ کر رہے ہیں، سورج گرہن جو لگے گا نا اس کی وجہ سے سوچ متاثر ہونے کا خدشہ ہے، ڈپریشن کا اندیشہ ہے. اور آپ کوشش یہ کریں ان نیگیٹو اثرات سے بچنے کے لیے صدقات دیں، اور ہول ہارٹیڈلی سنسیئرلی جو ہے وہ اپنے لوگوں کے لیے جو آپ سے لیس پریویلیجڈ ہیں ان کا خیال رکھیں. اور سوچ جو ہے اوور آل اب ہم بات کریں گے. یہ پہلا میسج تو ہیڈ آف دا اسٹیٹس کے لیے تھا، یہ اب اوور آل جو کیپریکونینز ہیں یہ ان کے لیے ہے. آپ لوگ اگر ٹریول کر رہے ہیں تو آپ نے ٹریول میں احتیاط کرنی ہے. اگر آپ قریبی سفر بھی کر رہے ہیں، احتیاط یہ کیجئے کہ ایک تو انڈیو سفر نہ کریں، جو بہت ضروری ہے وہ سفر کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ سفر کے دوران اگر آپ شارٹ اپنے ملک میں ٹریول کر رہے ہیں، خود ڈرائیو کر رہے ہیں، تو اپنے وہیکل کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. اور موسم اگر خراب ہے کوشش یہ کریں کہ اگر ان اوائڈیبل ہے چیز تو تب کریں، اگر اوائڈ کر سکتے ہیں خراب موسم کا ٹریول تو وہ اوائڈ کیجیے. اس کے علاوہ وراثت سے ریلیٹڈ جو معاملے ہیں آپ کے، یعنی بزرگوں کی طرف سے چھوڑا گیا جو ترکہ ہے، اس میں زمین جائیداد روپیہ پیسہ ہے، اس سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں اس میں لیٹیگیشن کو آپ نے نہیں بڑھانا. کوشش یہ کرنی ہے کہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ آؤٹ سائڈ آف دا کورٹ کریں، مگر یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو تھوڑی سی تگ و دو جو ہے وہ کرنی پڑ سکتی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اہم کاروباری امور جب بھی طے کریں تو معاملات کو، یہ ستمبر سے دسمبر تک خاص طور پہ معاملات کو جو ہے وہ اگر آپ کو دوبارہ بھی جن سے آپ وہ معاملات طے کر رہے ہیں دوبارہ بھی اگر آپ کو کرنا پڑ رہا ہے تو وہ ان کے ساتھ دوبارہ بات چیت کر لیں. اور ورنہ خدا نخواستہ یہ ہے پھر کاروباری لحاظ سے جو ہے وہ پریشانی بھی آ سکتی ہے. اچھا، اگر آپ کوئی نیا بزنس لانچ کرنا چاہ رہے ہیں یا اپنے چلتے ہوئے بزنس کو ایکسپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں بطور کیپریکون، تو آپ تھوڑا سا اوائڈ یہ کریں کہ قرض وغیرہ اگر آپ کو لینا پڑ رہا ہے اپنے اس کام کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے تو یہ کام پھر نہ کریں. ہاں، اپنے جو اویلیبل ریسورسز ہیں اگر وہ اجازت دیں تو پھر ایکسپینشن میں جائیے، ورنہ کوئی خاص خاطر خواہ جو ہے وہ کامیابی جو ہے وہ نہیں آتی. ڈیلے آپ کو آتے ہیں، پھر آپ پریشان ہوں گے ذہنی طور پہ، خدا نخواستہ التوا آ جاتا ہے تو پھر سوچ بھی محدود ہو سکتی ہے آپ کی. کوشش یہ کریں کہ جو آپ کا آلریڈی چلتا ہوا کام ہے اسی کے اندر جو ہے آپ مگن رہیں اور اس کو ایکسپینڈ کرنے کے بجائے بہتر کرنے کی کوشش کریں. اور ذاتی جو ریلیشنز ہیں آپ کے، دوستوں کے ساتھ ہیں، گھر والوں کے ساتھ ہیں، ان میں خدا نخواستہ کوئی خرابی ہو سکتی ہے. آپ ہر قسم کی صورتحال کے لیے تیار رہیں اور کوشش یہ کریں کہ اپنا جو صبر تحمل ہے اس کو انٹیکٹ رکھیں.
अच्छा, अनड्यू ख्वाहिशात में खुदा न खास्ता इजाफा जो है वो होता हुआ नजर आ सकता है, जो परेशानी का बायस हो सकता है। तो कोशिश ये करें कि जो आपकी जायज़ ख्वाहिशात हैं बस उन तक महदूद रहें, और जो दिल के फैसले हैं, ये जो दिल में आने वाली चीज़ें हैं कि मेरा दिल ये कर रहा है, मेरा दिल ये कर रहा है, उस चीज़ की तरफ आपने नहीं जाना। और कोशिश ये करें कि जज्बात और गुस्से पर भी जो है ना अपना आप लोग काबू रखें। अच्छा, जो मैरिड लोग हैं, मेल हैं या फीमेल हैं, उनको चाहिए कि शरीक हयात के साथ अपने ताल्लुकात जो हैं उनको बेहतर बनाने की कोशिश करें, और आप जो है अपनी तहम्मुल मिजाजी जो है उसको इंटैक्ट रखें। इसके अलावा ये है कि जो मुलाजिम पेशा अफराद हैं उनको माली मसाइल जो हैं वो दरपेश आ सकते हैं, ख़ास तौर पे वो लोग जिन्होंने अपनी कंपनी से या अपने इदारों से या बैंक से लोन लिए हुए हैं, उनके लिए मसला आ सकता है उस सूरत में कि अगर ये लोग जॉब स्विच ओवर करते हैं या जॉब को छोड़ देते हैं। डेफिनेटली छोड़ने से तो मसले आते हैं, तो कोशिश ये करें कि इन 3-4 महीनों में आप लोग जॉब चेंजेस की तरफ ना जाएं कैप्रिकॉन्स। इसके अलावा जो सेहत से रिलेटेड मामला है उनके ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पे जल्द से रिलेटेड जो मामला हैं या पट्ठों और जोड़ों से रिलेटेड जो मामला हैं, उनके अंदर थोड़ी सी भी कमी कोताही अगर आप करते हैं तो मामला जो है सेहत के खुदा न खास्ता खुदा न खास्ता खुदा न खास्ता वो खराबी की तरफ जा सकते हैं। अच्छा, व्हीकल्स जो है ना आपकी, वो इन 3-4 महीनों में आपने ये देखना है कि कोई आप सफ़र कर रहे हैं कुछ भी, वो चेक कर लें। और वैसे भी सवारी से रिलेटेड जो मामला है ना वो आपको थोड़ा सा खुदा न खास्ता तंग कर सकते हैं। बच्चों से रिलेटेड मामला जो है उनके अंदर भी आपने सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करना है, और जो मैरिड बच्चे हैं या बच्चियां हैं आपकी, उनके मामलात के अंदर दखल अंदाजी से आप लोगों ने गुरेज करना है। अब हम बात कर लेते हैं जी, जो तीसरा बुर्ज है जिसको एहतियात की जरूरत है वो एक्वेरियस है, ज़ुहल के साथ ही रिलेटेड है। बुर्ज दल्फ की हम बात कर रहे हैं। अगर आप 21 जनवरी से लेकर 19 फरवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो दल्फ यानी एक्वेरियस है, जिसका हाकिम सियारा जो ज़ुहल है। और अगर आपको किसी वजह से अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर नाम आपका सीन शीन से या स्वाद से है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो दल्फ है। आपके लिए मैं ये कहूँगा कि बैरून मुल्क अगर आपके राब्ते हैं तो उनके अंदर एहतियात बरतिए, और बहुत सारी तवक्कुआत जो बैरून मुल्क आपके बहन भाई या आपके करीबी लोग हैं जिनके साथ आपकी किसी भी हवाले से तवक्कुआत वाबस्ता हैं, तो डू नॉट एक्सपेक्ट मच फ्रॉम अदर्स। कोशिश ये करेंगे अपने बल बोते के ऊपर अल्लाह से मदद लेके जो कर सकें वही काम आप लोगों के लिए राहत का बायस हो सकते हैं। अदरवाइज दूसरे जो हैं वो ऐन मुमकिन है कि आपकी तवक्कुआत पर पूरे ना उतर सकें। इसके अलावा कुछ रिश्तेदार अजीज जो हैं, अगर आप समझें तो अपनी जो लाइफ है, मैरिटल है या अगर आप सिंगल भी हैं, तो उनको अपने मामलात का डिसीजन मेकर ना बनने दें। अपने डिसीजन जो हैं वो खुद लें, वरना खुदा न खास्ता खामखा की जो टेंशन है वो रहती हुई नजर आ सकती है। इसके अलावा करियर के अंदर भी मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपके साथ कोई ऐसी चीज़ जो आपके मिजाज के खिलाफ है तो उसको थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिए। रिएक्ट करने से जो चीज़ें हैं वो खराबी की तरफ जा सकती हैं। और अगर आप इस अरसे में अपनी जॉब को छोड़ देते हैं तो ऐन मुमकिन है कि कुछ अरसा फिर आपको जॉब जो है नई वो ना मिल सके। इसके अलावा अगर आप अपना मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में बैठे हैं रोजगार के हवाले से, तो खास तौर पे वहां पे आपने एहतियात यही करनी है कि जॉब स्विच ओवर करने का 3-4 महीनों में कोई प्लान अगर है भी तो उसको थोड़ा सा डिले के ऊपर डाल दें। और इसके अलावा ये है कि आप लोग अगर कोई ब्लाइंड इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके लिए खुदा न खास्ता प्रॉब्लम हो सकती है, वो पैसा आपका जो है वो ज़ाया हो सकता है। स्टॉक एक्सचेंज में अगर आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो बहुत एहतियात से आप लोगों ने करना है। खुफिया दुश्मन जो हैं उनकी जो है ना नेगेटिव प्लानिंग्स वो आपके खिलाफ जो है वो काम कर सकती हैं, उसमें आपने ध्यान रखना है। अच्छा, एक चीज़ जो है वो आप कोशिश ये करें कि जल्दबाजी में किसी सर्जरी की तरफ, हेल्थ के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, वो आप लोग ना जाएं। सेकंड थर्ड ओपिनियन के ऊपर जाएं, कोई ना कोई फिर हल जो है वो निकल आएगा। अगर आप जल्दबाजी में कोई फैसला ले लेते हैं अपनी हेल्थ के हवाले से, तो वो चीज़ जो है वो परेशानी का बायस जो है खुदा न खास्ता वो बन सकता है। इसके अलावा बेखाबी की शिकायत जो है यानी इंसोम्निया,
اس کی شکایت رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ غیر ضروری خیالات جو ہیں وہ آپ کے دماغ کو، ذہن کو وہ گھیرے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ ان نیگیٹو چیزوں سے چھٹکارا اس طرح سے حاصل کریں کہ میڈیٹیٹ کریں، فوکس کریں، عبادت کریں، بطور مسلمان جو ہے وہ نماز کی پابندی کریں، قرآن کریم کی ڈیلی تلاوت کریں، ذکر اذکار کریں، درود شریف جو ہے وہ پڑھیں، اس کے علاوہ استغفار کثرت سے کریں، اور کوشش یہ کریں کہ ایکسرسائز اور ڈائٹ جو ہے اپنی پراپر رکھیں، اور اپنی جو روٹینز ہیں نا ان میں ویریشن لے کے آئیں۔ ایکویرینس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بس وہ بڑے صابر شاکر ان کو کہا جاتا ہے کہ جی بس جو کھانے کو دے دیں گے وہ کھا لیں گے، ایک ہفتہ روزانہ بھی اگر کوئی چیز ان کو وہی کھانی پڑے تو اتنے زبردست لوگ ہوتے ہیں۔ آپ اپنی ان روٹینز کو نا چینج کیجیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ لوگ کوشش یہ کریں کہ اپنا راز جو ہے صرف انہی لوگوں کے ساتھ شیئر آپ نے کرنا ہے کہ جو ٹائم ٹیسٹڈ لوگ ہیں۔ آپ لوگوں نے یہ نہیں کرنا کہ بس جس سے آپ سمجھیں وہ آپ کر لیں، ہر ایک کے ساتھ آپ نے یہ بات نہیں کرنا۔ اور آپ لوگوں نے الفاظ کی ادائیگی سے پہلے کوئی بھی آپ بات کر رہے ہیں، آپ نے بہت اچھے سے سوچنا ہے، اور پھر آپ نے الفاظ کی جو ادائیگی وہ کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ سرکاری محکموں کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں ایکویرینس، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ جونیئر ہیں تو سینئرز کے ساتھ کوشش کریں کہ اچھا ریلیشن رہے، اور اگر آپ کسی سینئر پوزیشن میں کام کر رہے ہیں تو آپ اپنے جونیئرز کا خاص طور پہ خیال رکھیں، اور کوئی ایسی بات جو ہے خاص طور پہ سینئر لیول کے اوپر میں بات کروں گا، اگر آپ کام کر رہے ہیں کوئی ایسی بات نہ کر دیں کہ جس سے آپ کے جونیئرز کی دل آزاری ہو، اور پھر وہ آپ کے خلاف جو ہے وہ ایک محاذ جو ہے وہ قائم کر لیں۔ یہ پریشانی جو ہے یہ آپ خود انوائٹ کر سکتے ہیں، تو احتیاط کیجیے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ کاروباری معاملات جو ہیں وہ میں پھر ایک دفعہ آپ کو کہوں گا کہ بہت احتیاط کے ساتھ آپ نے طے کرنے ہیں، ورنہ خدا نہ خواستہ جو ہے نا جمع پونجی وہ بھی داؤ پہ لگ سکتی ہے، احتیاط کرنا۔ آپ کا اپنا چینل ہے، سبسکرائب آپ نے کیا ہے، بہت شکریہ۔ ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں اس کے لیے مزید شکریہ، اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک ضرور کیا کیجیے، اور کمنٹس اپنے ضرور ویلیوبل جو ہیں قیمتی کمنٹس وہ ضرور دیا کریں۔ اور اگر آپ چینل پر پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں، ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ آپ اگر اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں تو دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ کال کر کے اپنی کنسلٹیشن کی اپوائنٹمنٹ میرے ساتھ بک کر سکتے ہیں، اور اپنے بارے میں جاننا چاہیں، اپنے پیاروں کے بارے میں جاننا چاہیں کسی بھی حوالے سے، تو ذائچہ بنوا کے آپ یہ چیز جان سکتے ہیں۔ غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، مگر یہ بھی ایک مستند علم جو ہے کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ زندگی کے جو مسائل ہیں، دیگر چیزیں بھی چل رہی ہوتی ہیں، مسائل بھی چل رہے ہوتے ہیں، تو ان کے حل کے لیے اگر قرآن پاک رنگ، روشنی اور خوشبو سے بھی آپ کنسلٹیشن چاہ رہے ہوں تو بھی آپ اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں۔ آپ کو جناب ویڈیو کیسی لگی ہے یہ آپ نے مجھے فیڈ بیک میں، کمنٹس میں پلیز ضرور بتانا ہے۔ اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔